अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूँ अनविशा सलीम। मैं हूँ माहरूख शहरियार। इस राह हक में जब हुसैन ने सर नहीं झुकाया तो हम क्यों झुकाएं। अमरीकी और इसराइली जारहत में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई शहीद हो गए हैं। सरकारी मीडिया की जानिब से इस बात की तस्दीक कर दी गई है। अपने आखिरी खिताब में उन्होंने शहादत की आरजू की थी। उनकी शहादत पर ईरान 7 रोज़ा तातील और 40 रोज़ा सोग का ऐलान कर चुका है। मजीद इस रिपोर्ट में। ईरान पर अमेरिका और इसराइल ने फिर शब खून मारा। तेहरान में किया गया हमला खासा मोहलिक रहा। इस कार्रवाई में ईरानी सुप्रीम लीडर शहीद हो गए। हमले में आयतुल्लाह खामनाई के अहले खाना की शहादत की तस्दीक भी हो गई। शोहदा में उनकी बेटी, दामाद और नवासी शामिल हैं। इसराइली मीडिया ने दावा किया था कि ईरानी सुप्रीम लीडर साथियों के हमरा जेर जमीन बंकर में थे। आयतुल्लाह खामनाई के कंपाउंड पर 30 बम गिराए गए। ईरानी सुप्रीम लीडर दर्जनों साथियों समेत मारे गए। इस हमले में आयतुल्लाह खामनाई के मुशीर अली शमखानी और मेजर जनरल मोहम्मद पाकपूर भी शहीद हो गए। शहादत से कबल उन्होंने आखिरी खिताब किया, कहा, या अल्लाह मुझे शहादत नसीब फरमा, ऐ परवरदिगार मुझे शोहदा के साथ रखना। उनकी शहादत के बाद सोगवार अवाम इनकलाब स्क्वायर पर जमा हो गई। मशहद में इमाम रजा के रोज़े पर स्याह परचम लहरा दिया गया। आयतुल्लाह खामनाई की शहादत पर ईरान भर में 7 रोज़ा तातील और 40 रोज़ा सोग का ऐलान किया गया है। मरकजी रहनुमाओं की शहादत के बाद ईरान में अबूरी क़यादत के लिए 3 रुकनी कौंसिल कायम कर दी गई है। ईरानी मीडिया के मुताबिक सदर, चीफ जस्टिस और निगरान कौंसिल के एक फ़क़ीह पर मुश्तमिल अबूरी कौंसिल तमाम क़यादत के फ़राइज़ संभालेगी। ईरान में विलायत फ़िक़हिया की सबसे मजबूत कड़ी आयतुल्लाह खामनाई शहीद हो गए हैं। मजहबी घराने से सियासत में कदम रखा और वक्त के साथ न सिर्फ ईरान बल्कि आलम इस्लाम की नुमाया शख्सियत बनकर उभरे। उनकी ज़िंदगी पर एक मुख्तसर सी नज़र डालते हैं। ईरान के रहबरे मुअज़्ज़म आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई 19 अप्रैल 1939 को मशहद के मजहबी घराने में पैदा हुए। 1958 में क़ुम मुंतकिल हुए और आयतुल्लाह खुमैनी की ज़ेरे तरबियत आए। यही वो दौर था जब वो शाह ईरान की हुकूमत के खिलाफ सरगर्म हुए। रज़ा शाह पहलवी की हुकूमत ने उन्हें 6 मरतबा गिरफ्तार किया। आयतुल्लाह खामनाई 3 बरस जला वतन रहे। इनक़लाब इस्लामी के बाद उन्होंने मुल्की सियासत में भरपूर वापसी की। 1981 से 1989 तक ईरान में उनका दौरे सदारत रहा। 1989 उनकी ज़िंदगी में एक फैसला कुन मोड़ लाया। आयतुल्लाह खुमैनी की वफ़ात के बाद आयतुल्लाह खामनाई सुप्रीम लीडर मुंतखब हुए और 37 बरस इस मनसब पर फाइज रहे। उन्होंने ईरान के दिफाई निज़ाम को मजबूत किया, इलाकाई सतह पर ईरान के असर व रसूख को वसअत दी और मगरबी ताकतों बिलखुसूस अमरीका और इसराइल की पॉलिसियों की सख्त मुखालफत की। उन्होंने इसराइल मुखालिफ क़ुव्वतों की हमेशा हिमायत की। फ़लस्तीन में हमास और लबनान में हिज़्बुल्लाह की भरपूर मुआवनत की। इसके साथ उन्होंने ईरान का जोहरी प्रोग्राम भी जारी रखा। तहम एटम बम के खिलाफ फतवा दिया। इसी के एहतराम में ईरान एटमी क़ुव्वत न बना। हालिया कशीदगी में एटम बम से मुताल्लिक़ उनका मौक़िफ़ बरकरार रहा। आखिरकार 28 फरवरी को अमरीकी हमले में जाम शहादत नोश किया। ईरानी सदर मसूद पज़िश्कियान अमरीकी हमले में महफूज रहे हैं। उन्होंने अपनी सेहत की मुकम्मल बहाली की तस्दीक की और कहा कि इस वाक़े के ज़िम्मेदारान को अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। ईरानी सदर ने मज़ीद कहा कि अमरीका और सेहूनी क़ुव्वतों को इस हमले की कीमत चुकाना होगी और इस्लामी दुनिया इस वाक़े को कभी नहीं भूलेगी। उन्होंने कौमी इत्तेहाद और अवामी हिमायत के साथ भरपूर रद्द-ए-अमल का इंदिया भी दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर की मौत और मुमकिना ईरानी रद्द-ए-अमल पर अमरीकी सदर का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के मसले का सिफारती हल अब पहले से कई ज़्यादा आसान हो चुका है। वो जानते हैं कि ईरान में अब कौन है जो मौसर अंदाज से अहकाम जारी कर रहा है। उन्होंने ईरानी अवाम को उकसाया है कि इक़्तिदार पर कब्जा कर लें, यही सुनहरी मौका है। ये भी कह दिया कि हमारे अड्डों पर ईरानी हमलों की शिद्दत तवक्कुआत से कम थी। उन्होंने खबरदार कर दिया कि अगर ईरान ने जवाबी कार्रवाई की इस शिद्दत से हमला किया तो फिर ऐसा हमला किया जाएगा जो उन्होंने पहले कभी नहीं देखा होगा। ईरानी फौज ने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की शहादत का बदला लेने का ऐलान कर दिया। ईरानी फौज की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि मुल्क की क़यादत पर हमला एक संगीन इक़दाम है और इसका भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। जारी को हर सूरत सज़ा दी जाएगी। बयान में कहा गया कि मुल्क की खुद मुख्तारी और सलामती के दिफा के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे। दुश्मन को इस इक़दाम की कीमत चुकाना पड़ेगी। पासदारान इनकलाब गार्ड्स ने भी वाज़े किया कि रहबर आला के कातिलों को सख्त फैसला कुन और अफसोसनाक सज़ा देने का मौका हाथ से नहीं जाने देंगे। ईरानी सरकारी मीडिया ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई के शहीद होने की तस्दीक कर दी है।
میڈیا کے مطابق آیت اللہ خامنئی ہفتے کو ہونے والے امریکی اور اسرائیلی حملوں میں شہید ہوئے۔ سپریم لیڈر کی شہادت ان کے دفتر میں ہوئی۔ سپریم لیڈر کی شہادت پر ایران میں 7 روزہ تعطیل اور 40 روزہ سوگ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملے جاری ہیں۔ اس جارحیت میں اب تک 100 افراد جاں بحق جبکہ 700 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں، جن میں اسکول کی طالبات بھی شامل ہیں۔ کئی افراد ملبے تلے دبے ہیں جس کے سبب اموات میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ صہیونی اور امریکی جارحیت کی زد میں ہے ایران۔ جارح فورسز نے ایران کے 34 صوبوں پر حملہ کیا۔ آپریشن ایپک فیوری کے تحت ہولناک فضائی حملے کیے گئے۔ ان حملوں میں ایران کے سویلین اور عسکری تنصیبات پر بلا تفریق بمباری کی گئی۔ سب سے خوفناک حملہ لڑکیوں کے اسکول پر کیا گیا۔ اس حملے میں تقریباً 148 طالبات شہید اور 95 زخمی ہو گئیں۔ اسرائیلی اور امریکی فورسز نے پاسداران انقلاب کے ہیڈ کوارٹرز، میزائل لانچنگ سائٹس اور جوہری مراکز سے قریب واقع دفاعی تنصیبات پر بھی بمباری کی۔ اسرائیلی اور امریکی حملے سے متعدد عمارتیں تباہ ہوئیں۔ ملبے تلے متعدد افراد کے دبے ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، جس کے سبب اموات میں اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ امریکی اور اسرائیلی جارحیت میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی شہید ہو گئے ہیں۔ سرکاری میڈیا کی جانب سے اس بات کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ اپنے آخری خطاب میں انہوں نے شہادت کی آرزو کی تھی۔ ان کی شہادت پر ایران 7 روزہ تعطیل اور 40 روزہ سوگ کا اعلان کر چکا ہے۔ مزید اس رپورٹ میں۔ ایران پر امریکہ اور اسرائیل نے پھر شب خون مارا۔ تہران میں کیا گیا حملہ خاصا مہلک رہا۔ اس کارروائی میں ایرانی سپریم لیڈر شہید ہو گئے۔ حملے میں آیت اللہ خامنئی کے اہل خانہ کی شہادت کی تصدیق بھی ہو گئی۔ شہداء میں ان کی بیٹی، داماد اور نواسی شامل ہیں۔ اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ ایرانی سپریم لیڈر ساتھیوں کے ہمراہ زیر زمین بنکر میں تھے۔ آیت اللہ خامنئی کے کمپاؤنڈ پر 30 بم گرائے گئے۔ ایرانی سپریم لیڈر درجنوں ساتھیوں سمیت مارے گئے۔ اس حملے میں آیت اللہ خامنئی کے مشیر علی شمخانی اور میجر جنرل محمد پاکپور بھی شہید ہو گئے۔ شہادت سے قبل انہوں نے آخری خطاب کیا۔ کہا، یا اللہ مجھے شہادت نصیب فرما، اے پروردگار مجھے شہداء کے ساتھ رکھنا۔ ان کی شہادت کے بعد سوگوار عوام انقلاب اسکوائر پر جمع ہو گئی۔ مشہد میں امام رضا کے روضے پر سیاہ پرچم لہرا دیا گیا۔ آیت اللہ خامنئی کی شہادت پر ایران بھر میں 7 روزہ تعطیل اور 40 روزہ سوگ کا اعلان کیا گیا ہے۔ مرکزی رہنماؤں کی شہادت کے بعد ایران میں عبوری قیادت کے لیے 3 رکنی کونسل قائم کر دی گئی ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق صدر، چیف جسٹس اور نگہباں کونسل کے ایک فقیہ پر مشتمل عبوری کونسل تمام قیادت کے فرائض سنبھالے گی۔ امریکی اور اسرائیلی جارحیت میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی شہید ہو گئے ہیں۔ سرکاری میڈیا کی جانب سے اس بات کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ اپنے آخری خطاب میں انہوں نے شہادت کی آرزو کی تھی۔ ان کی شہادت پر ایران 7 روزہ تعطیل اور 40 روزہ سوگ کا اعلان کر چکا ہے۔ مزید اس رپورٹ میں۔ ایران پر امریکہ اور اسرائیل نے پھر شب خون مارا۔ تہران میں کیا گیا حملہ خاصا مہلک رہا۔ اس کارروائی میں ایرانی سپریم لیڈر شہید ہو گئے۔ حملے میں آیت اللہ خامنئی کے اہل خانہ کی شہادت کی تصدیق بھی ہو گئی۔ شہداء میں ان کی بیٹی، داماد اور نواسی شامل ہیں۔ اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ ایرانی سپریم لیڈر ساتھیوں کے ہمراہ زیر زمین بنکر میں تھے۔ آیت اللہ خامنئی کے کمپاؤنڈ پر 30 بم گرائے گئے۔ ایرانی سپریم لیڈر درجنوں ساتھیوں سمیت مارے گئے۔ اس حملے میں آیت اللہ خامنئی کے مشیر علی شمخانی اور میجر جنرل محمد پاکپور بھی شہید ہو گئے۔ شہادت سے قبل انہوں نے آخری خطاب کیا۔ کہا، یا اللہ مجھے شہادت نصیب فرما، اے پروردگار مجھے شہداء کے ساتھ رکھنا۔ ان کی شہادت کے بعد سوگوار عوام انقلاب اسکوائر پر جمع ہو گئی۔ مشہد میں امام رضا کے روضے پر سیاہ پرچم لہرا دیا گیا۔ آیت اللہ خامنئی کی شہادت پر ایران بھر میں 7 روزہ تعطیل اور 40 روزہ سوگ کا اعلان کیا گیا ہے۔ مرکزی رہنماؤں کی شہادت کے بعد ایران میں عبوری قیادت کے لیے 3 رکنی کونسل قائم کر دی گئی ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق صدر، چیف جسٹس اور نگہباں کونسل کے ایک فقیہ پر مشتمل عبوری کونسل تمام قیادت کے فرائض سنبھالے گی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔